अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ नूरजमान। आज की इस व्लॉग में हम बात करेंगे सबसे पहले आतिया सिद्दीकी के हवाले से। इसहार डार्क ने वहाँ पर जो बयान दिया और फिर इसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर इसका जो रिएक्शन आया और लोगों ने जो मुख्तलिफ तबसरे पेश किए, इसके ऊपर बात करेंगे। और साथ ही कश्मीर के हवाले से इसहार डार्क ने जो एक मुतनाज़ बयान दिया है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और तीसरी बात हम करेंगे इमरान खान की, जो आज अडियाला में एक ट्रायल हुआ और वो कितने बंडे अंदाज में चलाया गया, इसके ऊपर बात करेंगे। और आखिर में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से जो मुख्तलिफ बैंकों को जो कर्ज, मुख्तलिफ बैंकों को जो चार्जेस दिए जाते हैं, तो आप जब इसको सुनते हैं, पढ़ते हैं, तो आप इस गरीब मुमलिकत खुदादाद को कितनी बेदर्दी के साथ, कितनी भोंडे अंदाज में इसको लूटा जाता है, तो इससे आपको जो है ना बहुत दुख और तकलीफ मिलता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इसहार डार के हवाले से। देखिए, इसहार डार आजकल अमेरिका के दौरे पर है और अमेरिका को राज़ी करने के लिए हम सोच भी नहीं सकते थे कि इसहाक डार्क जो है वो इस हद तक जा सकते हैं। लेकिन जब आप बगौर जायज़ा कर लेते हैं, जब कोई शख्स बग़ैर किसी वोट के ज़रिए पर यानी 547 के ज़रिए जब आता है, तो फिर इनको अवाम की फ़िक्र नहीं होती। फिर वो अपनी इक़्तिदार का सोचते हैं, फिर वो अपने मफादात का सोचते हैं। और आज इस हार्ड डार ने इसको साबित कर भी दिया। उनने जब एक अमेरिका के यानी टैंकर ने जब इनसे सवाल किया कि इमरान खान को आप लोगों ने नाजायज़ कैद किया है, इसकी क्या वजह है, तो इसहार डार ने इसके जवाब में ये कहा कि जिस तरह अब ये सिद्दीकी को अमेरिका ने बिल्कुल जायज़ तरीके से यहाँ पर मुख्तलिफ़ अदालतों ने इसका ट्रायल किया और इनको सज़ा सुनाई, तो इसी तरह इमरान खान को भी वहाँ पर पाकिस्तानी अदालतों ने मुख्तलिफ़ ट्रायल के ज़रिए इनको सज़ा सुनाई। तो जिस तरह अब जैसे सिद्दीकी की सज़ा बिल्कुल दुरुस्त है, तो इसी तरह इमरान खान की सज़ा भी दुरुस्त है। तो इमरान खान को नीचे दिखाने के लिए उन्होंने डॉक्टर आतिया सिद्दीकी को, अमेरिका ने जो नाजायज़ तौर पर इनको कैद किया है, इनके साथ जुल्म और ज़्यादती कर रहे हैं, इसको बिल्कुल दुरुस्त करा दिया। तो ये इंतहाई तकलीफ देह बात है और इसके ऊपर पाकिस्तानी कौम ने बड़े गम गुस्से का इजहार भी किया है। देखिए, डॉक्टर आतिया सिद्दीकी ने ना किसी अमेरिकन शख्स को मारा है, ना उन्होंने किसी को ज़ख्मी किया है। लेकिन इसकी कसूर क्या है? इसकी कसूर ये है कि वो एक मुसलमान खातून है और इसका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है। और अमेरिका ने यानी, और ये भी कहा जाता है कि कराची से उसको लेने के लिए पाकिस्तान की एजेंसी के ऊपर इल्ज़ाम लगता है कि इन्होंने अमेरिका के हवाले किया है और बग़ैर किसी सबूत के। अगर हम दूसरी तरफ देखें कि रेमन डेविस ने यहाँ पर लोगों को कैमरे के सामने लोगों को मारा, लेकिन जब अमेरिका का दबाव आया तो उन्होंने फ़ौरन यानी अमेरिका के सामने हमारी ये रियासत लेट गई और उनको हवाले कर दिया। दूसरी तरफ अगर हम आतिया सिद्दीकी को देखें, तो इसको यानी इसके साथ बिल्कुल नाजायज़ किस्म की सलूक रवा रखा जाता है। और सबसे बड़ी जो इसहार डार ने वहाँ पर स्टेटमेंट दिया, तो यहाँ पर दूसरी तरफ पाकिस्तान का जो वज़ीर आज़म है 547 का शहबाज शरीफ, आतिया सिद्दीकी की बहन फौजिया सिद्दीकी को उन्होंने अपने साथ बिठाया और एक वीडियो भी बनाई और टेलीविज़नों के ऊपर इश्तिहारात भी चला दिए, ख़बरें भी चला दिए कि हम आतिया सिद्दीकी के हवाले से आप लोगों के साथ मुकम्मल ताउन करेंगे और हुकूमत पाकिस्तान आपके साथ शाना बशाना खड़ी है। और दूसरी तरफ इनका जो नायब वज़ीर आज़म है और वज़ीर ख़ारजा है, वो वहाँ पर अमेरिकन को कहते हैं कि बिल्कुल आपने दुरुस्त काम किया है। तो इमरान खान के खौफ की वजह से, उसकी डर की वजह से ये लोग अब न 3 में हैं न 13 में हैं, इनको समझ नहीं आती अगर हम करें तो क्या करें। तो इन लोगों को हमारा यही मशवरा है कि आप ये काम करें कि आप बिल्कुल शराफत से इस कुर्सी से हट जाए और इस मुमलिकती खुदादाद के ऊपर रहम करे। बस हम आपको ये कह सकते हैं। कश्मीर के हवाले से जब इसहाक डार से सवाल किया गया, तो इसहाक डार ने कहा कि देखिए, हम ये चाहते हैं कि वहाँ पर जो है ना यानी इंतखाबात हो, और अगर वो पाकिस्तान के साथ शामिल होना चाहते हैं या भारत के साथ शामिल होना चाहते हैं, तो फिर इनकी मर्ज़ी है कश्मीर की। ये बिल्कुल सरासन उनने एक नया किस्म की बयान दिया, लेकिन ये गैर मुतवक्को नहीं है। ये लोग अब जो जम्मू कश्मीर है इनको भूल गए हैं, ठीक है। और इनकी पॉलिसी भी यही है कि अब जम्मू कश्मीर को भूल जाए, बस ये जो हमारे पास जो बाकी रहा है, बस इसके ऊपर गुजारा करें। और पहले हमें यही बताया जाता था कि पाक यानी जम्मू कश्मीर जो है पाकिस्तान की शारक है और इसके बग़ैर पाकिस्तान की जो तरक्की है, पाकिस्तान नामुकम्मल है। तो अब इसहार डार की बयानात को देखते हुए
یہ تو لگتا ہے کہ پاکستانی جو حکومت ہیں وہ اب کشمیر کے معاملے سے پیچھے کی طرف جا رہا ہے، اور ان کی یہ سٹیٹمنٹ انتہائی مایوس کن بھی ہے۔ اگر ہم دوسری طرف بھارت کو دیکھیں تو ان کا موقف یہ ہے کہ ہمارے پاس جو جموں کشمیر ہے یہ تو ہے ہی ہے، لیکن جو باقی پاکستان کے ساتھ شامل ہے یا پاکستان نے اس کے اوپر قبضہ کیا ہے، تو اس کو ہم وہ بھی ان سے چھین لیں گے اور اس کو بھی یعنی پاکستان سے الگ کر لیں گے۔ اور ساتھ ہی وہ گلگت بلتستان کے بارے میں بھی بات کرتے ہیں، اور دوسری طرف ہمارا یہ جو فارم 47 کے لوگ ہیں وہ ان کو امریکن کو خوش کرنے کے لیے بس ان کی چاپلوسی میں لگے ہوئے ہیں۔ تو یہ ان کی کارکردگی کی ہے کل، اور ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان ان کے ہوتے ہوئے ترقی کرے گا، بالکل نہیں کر سکتا، اور ہمارے حالات دن بدن خراب ہوتے یعنی خراب تو ویسے بھی چل رہے، لیکن مزید خراب ہوں گے۔ تو اسحاق ڈار کو تھوڑا سا میرے خیال میں ان کو تو اس بیان کے بعد اپنا استعفیٰ پیش کرنا چاہیے، لیکن بہرحال وہ استعفیٰ کیوں پیش کریں گے، کیونکہ آج کل تو ان کی موجیں لگے ہوئے ہیں، یعنی 100 ملین یعنی کرپٹو میں پاکستانی قوم کا ضائع کر دیا، تقریباً 28 ارب روپیہ بنتا ہے، لیکن ان سے کوئی پوچھنے والا تو نہیں ہے، تو وہ کیوں استعفیٰ دیں گے؟ تو آج ان کی حالت یہ ہے۔ دوسری خبر جو ہے وہ عمران خان کے حوالے سے، عمران خان کا جو ٹرائل ہے آج اڈیالہ جیل میں چل رہا تھا، تو آپ اس نظام کی جو چہرہ ہے اس کو دیکھیں، جج صاحب کی بار بار یعنی تلقین کی باوجود بھی عمران خان کے وکلاء اور ان کی فیملی کو اندر جانے کی اجازت نہیں ملی، اور پھر اس کے بعد اڈیالہ جیل میں سماعت جو ہے وہ 29 جولائی تک ملتوی کر دیا گیا۔ وہاں پر اندر سماعت ہو رہا ہے اور باہر جو ہے عمران خان کے وکلاء اور ان کی فیملی والے کڑے ہیں اور ان کو اندر جانے کی اجازت نہیں دیتے، تو وہ کیس کس طرح لڑیں گے؟ تو آج کل ان کی یہ حالت ہے، ہمارے نظام انصاف کا یہ حالت ہے، اور ہمارا جو چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ افریدی صاحب، ہم چین میں جائیں گے اور وہاں پر پریکٹس کریں گے اور یہ کریں گے اور وہ کریں گے۔ خدا کا خوف کریں، جب آپ کے اپنی کولیگس کے ساتھ جو ججز ہیں ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، آپ نے اس کے اوپر منہ بند کیا ہوا ہے، تو آپ چین میں جائیں گے اور ادھر جائیں گے۔ دیکھیں، جب آپ انصاف، قانون اور آئین کے مطابق چل کر فیصلے کرتے ہیں تو پھر لوگ یہاں پر آئیں گے اور آپ کو آئیڈل کے طور پر پیش کریں گے۔ اگر آپ امریکہ میں بھی جائیں گے نا اور وہاں یا برطانیہ میں بھی جائیں گے، لیکن بات عمل کی ہے، جب عمل نہیں کریں گے اور جب آزاد طریقے سے فیصلے نہیں کریں گے، اس سے کچھ بھی بننے والا نہیں ہے۔ تیسری بات پھر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے ہیں کہ حکومت پاکستان بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں جو مستحق افراد ہیں ان کو رقم یعنی ان تک رقم پہنچانے کے لیے 6 بینکوں کو 4.5 ارب یعنی 4.5 ارب چارجز ان کو دیتے ہیں، یعنی 4.5 ارب ان کو صرف اس وجہ سے دیتے ہیں کہ یہ رقم پاکستانی عوام تک پہنچا دیا جائے جو مستحق افراد ہیں، اور مستحق افراد کو پہنچنے کا جو سلسلہ ہے ہم نے ان روڈوں کے اوپر وہ بھی دیکھا ہے کہ لمبی لمبی قطاریں عورتوں کی لگی ہوئی ہوتی ہیں، اور وہاں پر بعض عورتیں بے ہوش بھی پڑ جاتی ہیں، بعض اموات کی اطلاع بھی ملی ہے۔ تو یہ تو ان کی کارکردگی ہے، اور مستحق افراد یہ جو غریب کی رقم ہے اس میں بھی 4.5 ارب، بینک والے کیا وہ غریب ہوتے ہیں؟ ان کو تو چاہیے کہ وہ فری میں دیتے، اگر فری میں نہیں دے سکتے کم از کم اتنے بڑے چارجز تو وصول نہ کریں، کیونکہ آپس میں یہ سب لوگ ملے ہوئے ہیں، اور جو اچھے لوگ ہیں وہ اس سسٹم کے ساتھ چل نہیں سکتے۔ جو اس سے پہلے ثانیہ نشتر صاحبہ تھا عمران خان کے دور میں، انہوں نے اس کو بہت ڈیولپ کیا تھا۔ آپ یقین مانیں، جو یہاں پر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں جو کرپشن ہو رہی تھی، جو بڑے بڑے وزراء وہ پیسے لوٹتے تھے، اسی طرح سرکاری لوگوں کو جو پیسے ملتے تھے، انہوں نے سب لوگوں کو اس سے نکال لیا اور بہت بہتر طریقہ کار کے ساتھ اس کو آگے بڑھایا۔ تو اب جب حکومت بدل گئی، ان لوگوں کو ملی ہوئی ہے، تو اب ان لوگوں کی مرضی ہے، وہ جس طرح چلانا چاہتے تو چلاتے ہیں، اور پاکستانی قوم کا پیسہ ہے وہ بے دردی کے ساتھ لوٹتا ہے۔
تو یہ کچھ خبریں تھی آج کے لیے، اتنی کا بھی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگ کے ساتھ پھر ملاقات ہی ہوگی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. والسلام.